पॉर्न इंडस्ट्री के बेताज बादशाह लॉस एंजलिस की सैर। यहाँ आग किस गुनाह की वजह से लगी? कौमे लूत के पैरोकार। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सैर करेंगे अमेरिका के एक ऐसे शहर की जो दुनिया के अमीर तरीन अफराद की अयाशी का मरकज था। दुनिया की सबसे बड़ी फास्ट फिल्म इंडस्ट्री भी इसी शहर में है, जिसे पॉर्न वैली कहा जाता है। ये वो शहर है जहाँ न्यूयॉर्क के बाद यहूदियों की सबसे बड़ी तादाद आबाद है। इस शहर को दज्जाल का घर, फहाशी, रक्सो सरूर और यहूदियों के इज्तिमा का अड्डा भी कहा जाता है। लेकिन अब ये शहर आग में जलकर राख का ढेर बन चुका है। यहाँ के अमीरजादों ने इसराइल का साथ दिया और गजा के मुसलमानों को जलता हुआ देखते रहे, लेकिन आज इनके शानदार मोहल्लात जलकर खाक हो चुके हैं। ये आग कैसे लगी? आग लगने से पहले ये शहर कितना खूबसूरत था। कितने हॉलीवुड और बॉलीवुड अदाकारों के घर जलकर राख हुए और इमदाद के लिए लॉस एंजलिस पाकिस्तानियों की तरफ क्यों देख रहा है? क्या ये अल्लाह का अजाब था या फिर वार्निंग? ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज न भूलें। तो आइए चलते हैं आज की इस दिलचस्प सैर पर। प्यारे दोस्तों, लॉस एंजलिस अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया का सबसे खूबसूरत और आज़ाद शहर माना जाता है। इस शहर को सिटी ऑफ एंजल्स या लैंड ऑफ स्टार्स कहकर भी पुकारा जाता है, लेकिन हालिया आग ने इस शहर का नक्शा ही बदल कर रख दिया और हर तरफ सिर्फ और सिर्फ तबाही देखने को मिली। ये आग इतनी बढ़ती चली गई कि पूरा लॉस एंजलिस इसकी लपेट में आ गया। इस आग की वजह से 20,000 एकड़ जमीन जलकर राख हो गई, जिसमें 15,000 से जायद घर, स्कूल्स, हॉस्टल्स, सिनेमा हॉल्स, स्टूडियोज और तिजारती मराकज खाकिस्तर हो गए। ये वही शहर है जहां बैठकर बड़े बड़े हॉलीवुड स्टार्स ने इसराइल की हिमायत की थी। आज ये शहर बिल्कुल फ़लस्तीन के शहर गजा की तरह तबाह बर्बाद हो चुका है। मुसलमान होने के नाते हमारा ये ईमान है कि इस शहर पर फ़लस्तीन के मजलूम बच्चों और लोगों की बद्दुआओं की वजह से अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। हैरत अंगेज तौर पर यह मालूम भी ना हो सका कि यह आग कैसे लगी, जिसने पूरे शहर को जलाकर राख कर डाला। यही वजह है कि बेशतर अफराद इसे अजाब इलाही करार दे रहे हैं। प्यारे दोस्तों, इस शहर में ईसाई, यहूदी, बुद्ध मत, मुसलमान और कई दूसरे मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। यहाँ का सबसे बड़ा मजहब ईसाईयत है, मगर बुद्ध मत भी यहाँ बड़ी तादाद में मौजूद हैं। लॉस एंजलिस मुआशी एतबार से इतना मजबूत है कि यहाँ रहने वाला हर इंसान शाहाना जिंदगी गुजारता है। क्या आपको मालूम है कि लॉस एंजलिस में सबसे मुश्किल काम गाड़ी की पार्किंग ढूंढना है? यहाँ के लोग इतने अमीर हैं कि हर शख्स के पास 3 से 4 गाड़ियाँ हैं, इसलिए पार्किंग के लिए जगह दस्तयाब नहीं होती। यहाँ के लोग दिन हो या रात हर वक्त ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं। अमेरिका में इस शहर को अपनी नाइट लाइफ की वजह से खासी शोहरत हासिल है। पूरी रात नाइट क्लब्स में अय्याशियाँ और कूल पार्टीज चलती रहती हैं। सर्दी हो या गर्मी, नौजवान लड़कियां मुख्तसर कपड़ों में अक्सर सड़कों पर दिखाई देती हैं। लॉस एंजलिस का सालाना जीडीपी 1.6 ट्रिलियन डॉलर है, यानी इस अकेले शहर का जीडीपी सऊदी अरब, स्वीडन और कोरिया जैसे ममालिक के बराबर है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में यहाँ रहने वाला हर शख्स अरबपति है। इस शहर की खूबसूरत इमारतों, सड़कों और शानदार मौसम की वजह से सालाना करोड़ों लोग यहाँ घूमने आते हैं, जबकि हॉलीवुड के तकरीबन सभी सितारे इस शहर में रहते हैं। इसी वजह से इस शहर में हर साल लातादाद फिल्में शूट की जाती हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा तफरीही मरकज़ है। इस शहर को सेलिब्रिटीज़ का घर कहा जाता है, क्योंकि यहाँ तकरीबन 2700 के करीब हॉलीवुड अदाकारों के घर मौजूद हैं। दुनिया के सबसे बेहतरीन डांस स्टूडियोज़ भी इसी शहर में हैं। दुनिया का सबसे ज़्यादा मशहूर हॉलीवुड अवार्ड, जिसे शो अकेडमी अवार्ड भी कहा जाता है, इसी शहर में मुनक्किद किया जाता है। दुनिया का सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला शहर होने के नाते लॉस एंजलिस आलमी सकाफत का मरकज़ बन चुका है और दुनिया का सबसे खूबसूरत साहिल सेंटा मोनिका बीच यहाँ की खास पहचान है।
پیارے دوستو، اگر بات کریں لاس اینجلس کی سب سے اونچی عمارت کے بارے میں تو اس کا نام ولشائر گرینڈ سینٹر ہے۔ یہ 73 منزلہ عمارت ہے جس کی اونچائی 1100 فٹ ہے۔ اس کے اندر سوئمنگ پولز، ڈانسنگ بارز، 7 سٹارز ہوٹلز اور دنیا کی ہر سہولت موجود ہے۔ لاس اینجلس کے سمندری ساحل انتہائی خوبصورت اور بڑے ہیں۔ مقامی اور غیر مقامی لوگ یہاں سال کے 365 دن گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں۔ گرمیوں کے دنوں میں لوگوں کی کثیر تعداد یہاں موجود ہوتی ہے۔ لاس اینجلس کے قوانین میں یہ شامل ہے کہ ایک ہی گھر کے 2 بچے والدین کے ساتھ سوئمنگ پول میں ایک ساتھ نہیں نہا سکتے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ اگر نقصان ہو تو ایک بچے کو ہو۔ اگر آپ اس قانون کی خلاف ورزی کریں تو آپ کو جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ لاس اینجلس میں 15 سال سے کم عمر کے بچے شراب، سگریٹ، سگار یا کوئی بھی نشہ آور چیز خرید نہیں سکتے۔ حالانکہ لاس اینجلس میں دنیا کی مہنگی سے مہنگی شراب بآسانی مل جاتی ہے۔ یہاں کے بارز مہنگی ترین شرابوں سے بھرے پڑے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس میں ایک 11 میل لمبی سرنگ ہے جس سے لاشوں کو ٹھکانے لگانے اور مجرموں کو جیل سے عدالت لے جانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا؟ موجودہ دنوں میں یہاں کوئی بھی نہیں جاتا، کیونکہ یہاں کے مقامی افراد کا ماننا ہے کہ اب یہ جگہ آسیب کا گھر بن چکی ہے، یعنی جو بھی اس سرنگ کے اندر جاتا ہے غائب ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، لاس اینجلس میں بے شمار نیشنل پارکس ہیں جہاں آپ کو ہر قسم کے جنگلی جانور دیکھنے کو ملیں گے۔ لاس اینجلس میں خوبصورت پہاڑ، سرسبز میدان، خوبصورت جھیلیں اور جنگلات بھی پائے جاتے ہیں۔ اس شہر نے 2 مرتبہ اولمپک گیمز کی میزبانی بھی کی۔ لاس اینجلس میں نیو ایئر کے موقع پر پورے شہر کو سجایا جاتا ہے۔ جگہ جگہ آتش بازی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے اور لوگ خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں کا سب سے مشہور تہوار ہیلووین ہے، جس میں یہاں کی لڑکیاں بغیر لباس کے بھی موجود ہوتی ہیں۔ لاس اینجلس میں 2 موسم یعنی سردی اور گرمی ہوتی ہے۔ گرمیوں میں لوگ بیچ پر وقت گزارتے ہیں اور سردیوں میں برف باری انجوائے کرتے ہیں۔ عام دنوں میں دھوپ اور ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اور موسم انتہائی خوبصورت ہوتا ہے۔ لاس اینجلس میں فحاشی بھی بہت زیادہ ہے اور اسے پورن انڈسٹری کا سب سے بڑا گڑھ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ یہاں سالانہ لاکھوں کی تعداد میں فحش فلمیں بنائی جاتی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی تقریباً 90% فحش فلمیں لاس اینجلس میں ہی تیار کی جاتی ہیں، اور متعدد فحش اداکاروں کے گھر بھی اسی شہر میں موجود ہیں، جو کہ اب جل کر راکھ کا ڈھیر بن چکے ہیں۔ یہاں کے ایک ساحل کے کنارے پر ایک گھر ایسا بھی ہے جو آگ لگنے کے باوجود محفوظ رہا۔ یہ ایک بڑے بزنس مین کا گھر ہے جس نے فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں بیان دیا تھا۔ اس بڑی تباہی کے بعد اس شہر کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے امریکہ کو ہزاروں کاریگروں، ٹیکنیشینز اور ورکرز کی ضرورت ہے، یعنی ہزاروں پاکستانی ہنرمندوں کو روزگار ملنے کے بہترین چانسز ہیں، اور رعایت کے ساتھ ویزا اور سفری اخراجات کے پیکیجز کا اعلان بھی متوقع ہے۔ جبکہ لاس اینجلس کی انتظامیہ نے اپنی حکومت سے درخواست کی کہ وہ پاکستانی انجینئرز اور ہنرمندوں کو خصوصی رعایت دے تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانی لاس اینجلس کی ازسر نو تعمیر میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں، خاص طور پر فلسطین، غزہ، شام اور لبنان کے بے کس اور مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے اور انہیں ظلم سے نجات عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں سے شیئر بھی کر دیجئے، اور ایسی انفارمیٹو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔